बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुल्क में हालात क्या हैं और हमारी दो अहम शख्सियात इस वक्त कर क्या रही हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब को इतनी जल्दी थी, इतनी बड़ी ख्वाहिश थी उनकी कि जनाब बादशाह सलामत किंग चार्ल्स की ताज पोशी में शिरकत करनी है, तो वो जनाब 3 दिन पहले ही पहुंच गए हैं। और ना सिर्फ ये कि 3 दिन पहले पहुंचे बरतानिया, बल्कि उन्होंने कहा जी पूरा हफ्ता मैंने वहां गुजारना है। अब कोई उस तरह की कोई ऑफिशियल कमिटमेंट या कोई खास ये सरकारी दौरा नहीं है, ये सिर्फ किंग चार्ल्स उनकी ताजपोशी की तकरीब है और 1 दिन की तकरीब, 1 दिन भी सारा दिन तो नहीं जारी रहनी, तो उसके अलावा तो कोई खास कमिटमेंट है नहीं। या तो यहाँ से कोई बड़े माशी माहरीन लेकर जाते, कोई 2 तरफा ताल्लुकात के हवाले से कोई बात होनी होती, नहीं जनाब। वहां गए हैं और 2 तरह की फुटेज सामने आई है, 2 तरह की वीडियो सामने आई है। पहली तो जो सरकारी तौर पर जारी की गई है, उसमें तो एक चीज तो वाज़ेह हो गई कि चार्टर्ड प्लेन में, सरकारी तैयारे में, चार्टर्ड प्लेन में शहबाज शरीफ साहब बरतानिया गए हैं। अच्छा, बिलावल भुट्टो भी सरकारी ले गए जनाब जहाज। फिर ये कहते हैं जी हम तो सरकार का बड़ा पैसा बचा रहे हैं, हम तो अपने खर्च पर चले जाते हैं। तो जहाज सरकारी और चार्टर्ड लेकर जाते हैं जनाब, इनकी याशियां नहीं खत्म होती। और 6-6 दिन वहां पर रहना है, 1 दिन का चंद घंटों का काम, लेकिन 6 दिन रहना है। और सरकारी जो वीडियो आई है उसमें तो चलें, ये तो आ गया ना सामने कि सरकारी चार्टर्ड प्लेन करके शहबाज शरीफ साहब वहां पर गए हैं और उसका खर्चा वो सारा कुछ ज़ाहिर है सरकार से जाएगा। और ये जो 6 दिन वहां इन्होंने गुजारने हैं, 1 दिन की पार्किंग का पता कितना है? 1 दिन की पार्किंग का खर्चा ये जनाब असदुल्ला साहब ने एक चीज बताई है, डिटेल बताई है, 10 से 12 लाख रोजाना बनती है ये पार्किंग फी, जो वहां पर एयरपोर्ट पर जहाज खड़ा रहना है, और 3000 पाउंड तकरीबन। अब आप ये देखें कि एक तो सरकारी फुटेज में ये सब साबित हो गया, तो सरकारी फुटेज तो सिर्फ उतनी दिखानी थी ना कि जी शहबाज शरीफ साहब पहुंच गए हैं जी, रिसीव करने जनाब ये आया हुआ है बंदा। लेकिन इसके अलावा एक और वीडियो भी है, एक और वीडियो भी है, सोशल मीडिया पे मौजूद है, और असदुल्ला खान सकानी वो भी हमारे पास आ गई वीडियो, उन्होंने वो दिखाई भी अपने व्लॉग में। उसमें जो कुछ है असल कहानी वो है, हैरान कुन है वो। फिर बोल टीवी पर बोल के बरतानिया में जो रिपोर्टर हैं उन्होंने जो कुछ बताया है वो एक अलग शर्मनाक कहानी है। एक एक करके मैं आपके सामने चीजें रख रहा हूं। अब ये तो खुसूसी तैयारे में गए, ये बिजनेस क्लास में चले जाते हैं, किसी कमर्शियल फ्लाइट में चले जाते हैं, तो कौम का पैसा बच जाता। जिसके पास जनाब कहते हैं जी जहर खाने के पैसे नहीं है, उसके लिए पैसे बचा लेते। जो तारीख में सबसे ज्यादा महंगाई से गुजरी है इस वक्त दुनिया के महंगे तरीन ममालिक में, आप देखिए श्रीलंका को पीछे छोड़ दिया हमने, श्रीलंका को, और भीख मांगते फिर रहे हैं हर जगह से। लेकिन चार्टर्ड तैयारा वहां जा सकता है, 6 दिन वहां पार्किंग में रह सकता है, और उस तैयारे में अपना खानदान भी ले जा सकते हैं। अब उसकी कोई वीडियो, कोई फुटेज नहीं दिखाई गई, मगर क्या हुआ कि सामान की वीडियो सामने आ गई, और ये सरकारी तौर पर नहीं जारी की गई। सामान की वीडियो में क्या है कि जनाब बच्चों के स्ट्रॉलर्स होते हैं ना, स्ट्रॉलर बच्चे को बिठा के, जिसमें आम लफ्जों में प्रैम भी इसको कह देते हैं, तो वो नजर आ रही है। अब शहबाज शरीफ साहब, ये पाकिस्तान का वज़ीर आज़म, ये क्या लेकर गया है? यानी बच्चों की वो स्ट्रॉलर वो क्यों लेकर गए हैं? वो फ्रिज में नजर आ रहे हैं। फिर शरीफ डेयरी फार्म का बॉक्स है, वो किस लिए है? फिर उसमें पूरा नजर आ रहा है लिखा हुआ जी प्राइम मिनिस्टर फैमिली, प्राइम मिनिस्टर की फैमिली का साजो सामान है, इतना साजो सामान है, प्राइम मिनिस्टर की फैमिली वो भी साथ जा रही है। क्या इन्होंने भी ताजपोशी में शिरकत करनी है? ये किस लिए गए हैं? इनके पास, शहबाज शरीफ साहब की फैमिली के पास कोई 3-3, 4-4 लाख नहीं था टिकट्स के लिए, ये पूरा खानदान ही वहां पर चला गया। फिर तो ये किस लिए वो इतना साजो सामान? तो लग रहा है कि उनकी फैमिली भी साथ गई है, नवासे नवासियां, पोते पोतियां वगैरह वो भी साथ गए हैं जनाब, बच्चे भी। और ज़ाहिर है बच्चे इतने छोटे जो हैं स्ट्रॉलर वाले, वो माँ बाप के बगैर तो नहीं गए होंगे, तो ये सबको भी ले गए हैं। ये इनका अंदाज है। ये जब सरकार में आते हैं प्रोटोकॉल के लिए आते हैं, और माजी में इन्होंने ये सब किया। अपने घरों में 350 जो जाती मुलाजिम थे उनको सरकार से तनख्वाह दिलवाते थे। इनके तो बर्तन जो है, बर्तन जिनमें लोगों को जो मेहमानत खाना देते वो भी सरकार के होते थे, पंजाब गवर्नमेंट उसके ऊपर लिखा होता था। ये तो हाल है इनका। अब जनाब वो उन पर ताले भी लगाए हुए हैं सामान पर, और वो सारा कुछ नजर आ रहा है। अब ये चीज देखें, लोग हैरान होंगे कि ये खानदान इतना अमीर, कि अभी पता लगा है जब से शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म बने हैं तो उनके बेटे सलमान शहबाज की दौलत में बरतानिया में होश रुबा इजाफा हो गया। ये जाहिद गुशकोरी साहब की खबर है, मैंने पूरी वीडियो इस पर बनाई है, हम न्यूज़ पर चल गई है, और मुसलसल वो इस पर खड़े हैं, बता रहे हैं। और 11 कंपनियों की में शराकतदारी सामने आ गई है ये पिछले 1 साल में। तो इतनी दौलत होते हुए
ان کو کیا ضرورت ہے کہ جناب پھر اس طرح کے مفت ٹور لگا رہے ہیں؟ تو اس کے لیے جاننے کے لیے یہ سمجھ لیجئے کہ میاں نواز شریف صاحب جمعے کے دن نماز دفتر میں پڑھتے ہیں اور وہاں پر ان کے چند کارکن 8-10 آ جاتے ہیں، کوئی انہوں نے خاص صحافی رکھے ہوئے ہیں وہ بھی آ جاتے ہیں، تو اس کے بعد کھانا بھی کھلایا جاتا ہے۔ تو کھانا بھی یہ کوئی گھر سے نہیں آتا نواز شریف صاحب کے، یہ ڈیوٹیاں لگی ہوئی ہیں مختلف لوگوں کی، کبھی فلاں لے آتا ہے کبھی فلاں لے آتا ہے، تو وہ کھانا بھی پلے سے نہیں کھلاتے، یہ رواج ہی نہیں ان کے ہاں۔ میں نے بتایا نا، برتن بھی یہاں پر پاکستان میں سرکاری ہوتے تھے، ان کے گھر پہ جب کوئی کھانے جاتا تھا وہ کہتا تھا پنجاب گورنمنٹ کے، جناب وہ چمچ اور پلیٹیں وہ ساری پنجاب حکومت کی ہوتی تھی۔ یہ آپ سوچئے، تو یہ کچھ نہیں، یہ ان کے گھروں میں ڈیزل بھی جناب سرکار کا آئے گا، وہ جو گاڑی میں ڈلے گا اور جو ان کے جنریٹرز میں ہوگا۔ ان کو یہ عادت ہے، یہ صرف باتیں ہوتی ہیں۔ 350 ملازم، میں نے وہ فہرست دیکھی ہے ان کی، مرحومہ والدہ صاحبہ کو اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، ان کے درجات بلند کرے، بڑی عبادت گزار خاتون تھیں، تو وہ ان کی خدمت کے لیے جو خاتون رکھی ہوئی تھی اس کو بھی سپورٹس سٹاف سے تنخواہ جاتی تھی، سپورٹس ڈپارٹمنٹ سے۔ یہ تو حال ہے، اپنی والدہ کی خدمت کے لیے بھی جو خاتون ہے جی اس کو تنخواہ ذاتی طور پر نہیں دیتے تھے، یہ ان کے آتے ہیں، یہ ایسے نہیں محلات بن گئے۔ اچھا، پھر جناب اب تاج پوشی اتنی ضروری تھی، 3 ہفتے پہلے پہنچ گئے، پھر اس کے بعد بھی انہوں نے وہاں پر رہنا ہے، نہ کوئی یہ کہ جناب وہاں جا کر کوئی پاکستان کی بات ہو۔ پھر اب آگے یہ سربراہی کانفرنس آ رہی ہے شنگھائی تعاون کی، جس میں ابھی تو گئے ہیں بلاول، تو آگے لگتا ہے کہ شہباز شریف صاحب چلے جائیں گے، اگر تب تک وزیر اعظم ہوئے، تو نہیں بھی ہوں گے تو کون جائے گا؟ اب افغانستان نہیں جا سکے لیکن یہاں چلے گئے ہیں۔ ایک اور کہانی جو بول کے رپورٹر نے بتائی ہے اور لائیو سمیع صاحب کے پروگرام میں، کہ جناب وہ 11 بجے صبح ملنا تھا نواز شریف سے، بڑے بھائی سے شہباز شریف، لیکن مل نہیں رہے۔ وہ پتہ چل رہا ہے کہ کوئی نجی مصروفیات ہیں وزیر اعظم پاکستان کی شہباز شریف کی، نہ وہ بیٹے کے فلیٹ پہ مل رہے ہیں، پتہ نہیں اس لیے ہمیشہ جا کر یہ گم جاتے ہیں، چھپ جاتے ہیں کہ احتجاج نہ شروع ہو جائے، وہاں پر پاکستانی بڑی تعداد میں احتجاج شروع کر دیتے ہیں، وہ نہ ہو جائے، اس لیے چھپتے پھرتے ہیں، لیکن نجی مصروفیت بتا رہے ہیں۔ اور نواز شریف صاحب سے بول کے رپورٹر نے بات کی برطانیہ میں موجود، کہ جی میں نے ان سے پوچھا کہ بلاول صاحب بھارت گئے ہیں دورے پر، اس پر کوئی بات کرتے ہیں؟ تو نواز شریف صاحب نے بڑا نا گھور کے دیکھا حیرانی سے، یہ کیا مجھ سے سوال کر رہے ہیں، اور اندر چلے گئے۔ تو اس پر سمیع صاحب نے بڑا خوبصورت طنز کیا کہ جی انہوں نے کہا ہوگا یہ کون ہے، ہم تو صرف اپنے صحافیوں کو بلاتے ہیں، یہ بول کا کہاں سے آ گیا اور یہ کیا سوال کر رہے ہیں، کوئی سوال کرنے والے ہیں؟ تو میاں صاحب تو آپ کو پتہ ہے کس طرح کے سوال اور جواب کی ان کو عادت ہے۔ تو یہ آپ دیکھیے کہ یہ سارے معاملات ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ برطانیہ میں جائیدادیں، برطانیہ میں کاروبار، برطانیہ میں جانا ہے تو وہاں پر زندگی گزارنی ہے ان کے قوانین کے مطابق، وہاں کے یہ شہری بن جاتے ہیں، اور حکمران یہاں پاکستان کے، یہاں صرف حکمرانی کے لیے آتے ہیں، کیونکہ برطانیہ میں بے پناہ دولت ہے، وہاں پر جناب نیشنلٹیز ہیں، کاروبار وہاں پر ہے، پاکستان میں بھی ہے لیکن اور پتہ نہیں کہاں کہاں ہے، گلف کنٹریز میں بھی اور سب جگہ، لیکن وہاں وہ پروٹوکول نہیں ملتا، یہ اصل بات ہے، وہاں سینکڑوں ملازم نہیں ملتے اتنی دولت کے باوجود، تو محلات ہیں، سب کچھ ہے، تو اس کے لیے جاتے ہیں۔ اور پھر جب اس طرح کا ٹور لگانا ہوتا ہے تو مفت میں سرکاری خرچ پر جانا اور ہی بات ہے۔ جس طرح آپ نے دیکھا سلمان شہباز آئے تو جب انہوں نے کہیں پیش ہونا عدالت میں تو پرائم منسٹر کی سیکیورٹی دی جاتی ہے ان کو، پرائم منسٹر کی سیکیورٹی ساتھ، وہ مناظر وہ فوٹیجز سب کے سامنے ہیں۔ وہ ان کے داماد آتے ہیں تو ان کو بھی پرائم منسٹر کی سیکیورٹی پہنچتی ہے، اور وہ عدالتوں میں جاتے ہیں جناب، یہ ان کا حال ہے۔ اس لیے یہ سرکار آتے ہیں ان کاموں میں، اور پھر شرمندگی کوئی نہیں اس طرح جانے میں آنے میں، لیکن وہاں پر دیکھیے پھر یہ چیزیں جب پہنچتی ہیں وہاں اوورسیز پاکستانی میں، وہ دیکھتے ہیں یہاں کے حکمران جو ہیں، یعنی مغرب کی دنیا کے حکمران، جن سے پاکستانی حکمران جو کہتے ہیں تھوڑے سے دے دے جی ہم مانگنے نہیں ہے مجبوری ہے، جن کے پاس جاتے ہیں مانگنے، وہ ان کے مینیجرز جتنا نہیں ان کا لائف سٹائل ہوگا جتنے پاکستانی حکمرانوں کا لائف سٹائل ہوتا ہے، جتنا پروٹوکول ان کا ہوتا ہے، جتنے موجیں ان کی ہوتی ہیں، جس طرح ان کے خاندان ساتھ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں سرکاری خرچ پر، یہ برطانیہ میں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو اس لیے پھر وہ احتجاج کرتے ہیں کہ لوٹ لوٹ کر کھا گئے ہمارے ملک، اور یہاں عیاشیاں ہو رہی ہوتی ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔